अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू टाइम्स पाकिस्तान से मैं हूं आपका होस्ट चौधरी मोहम्मद अवैस। नाज़रीन, आज पूरी कौम यकजा होकर आज़ादी की खुशियां मना रही है। आज पाकिस्तान को मार्ज़ वजूद में आए हुए 75 साल पूरे हो चुके हैं आज, और पूरी कौम इस दिन को बड़े जोशो खरोश और ईमानी जज्बे के साथ मना रही है। नाज़रीन, आज का ये दिन जो है वो तमाम पूरी मुसलमान उम्मा के लिए मैं समझता हूँ कि एक मुक़द्दस तरीन दिन है, क्योंकि पाकिस्तान इस्लाम के नाम के ऊपर मार्ज़ वजूद में है और इस्लाम का किला कहलाया जाता है। तो इस दिन की खुशियाँ दुबाला करने के लिए मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं इकबाल के शहीन चौधरी अफजल हुमायूं गुजर साहब, यूनियन काउंसिल वरियो सियालकोट से इनका ताल्लुक़ है। तो आइए चलते हैं इनकी तरफ कि आज का दिन चौधरी साहब किस तरह से गुजार रहे हैं, क्या मसरूफियात रही हैं इनकी सारा दिन। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अवैस भाई, आपको भी मेरी तरफ से, आपकी टीम को बहुत बहुत आज़ादी मुबारक हो। 75वीं सालगिरह अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की, तो आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक। खैर मुबारक हमारी तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से भी आपको और पूरी कौम को, दोबारा से पूरी कौम को आज के इस मुक़द्दस तरीन दिन की ढेरों खुशियाँ मुबारक हो। जी बहुत शुक्रिया अवैस भाई, मेरी तरफ से भी अगेन आपको आज़ादी मुबारक। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि आज पाकिस्तान की आज़ादी के 75 साल पूरे हो गए हैं, और अल्लाह करे पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला रहती दुनिया तक ऐसे ही शाद आबाद रहेगा। हम इस वक्त सियालकोट के अंदर बैठे हुए हैं, और सियालकोट के अंदर बैठकर हम शायर मशरक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब को अगर उनका ज़िक्र ना हो इस इंटरव्यू के अंदर, इस रिकॉर्डिंग में, मैं समझता हूँ कि ये रिकॉर्डिंग ही मुकम्मल नहीं है। तो अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब ने क्या खूब फरमाया, उन्होंने कहा कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। तो अल्लामा साहब की जो उन्होंने ख्वाब देखा था दो कौमी नज़रिए को बेस बनाते हुए एक अलग रियासत का, तो आज आप उनकी पर्सनैलिटी के ऊपर क्या कहना चाहते हैं। जी अवैस भाई, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका फ़राहम किया अल्लामा साहब के ऊपर बोलने का। अल्लामा साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह बरसगीर में मुसलमानों को दो कौमी नज़रिया दिया, और जो दो कौमी नज़रिया है उसमें अल्लाह के फ़ज़ल से कायद-ए-आज़म और अल्लामा इकबाल साहब, मौलाना सर सैयद साहब, जो भी उनकी टीम थी, सब ने मिल के काम किया उस दो कौमी नज़रिए पे, और अल्लाह का शुक्र है आज पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। बरसगीर में आपको पता है, माज़र के साथ मैं ये पहले आपको बताना चाहता था, बरसगीर में आपको पता है कि जो हालात थे मुसलमानों के, मजहबी आज़ादी नहीं थी, कोई बंदा अज़ान नहीं कह सकता था, बड़े मसाइल थे, और अल्लाह के फ़ज़ल से अल्लामा साहब मुफ़क्किर पाकिस्तान ने माशाल्लाह जो हमें नज़रिया अता किया, दो कौमी नज़रिया, उसके मुताबिक उनकी जद्दोजहद अल्लामा साहब की, कायद-ए-आज़म की, उसके मुताबिक अल्लाह के फ़ज़ल से 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। चौधरी साहब, आज के दिन पे आप इंडिया के अंदर हमारा हमसाया मुल्क है, उसमें आप देख सकते हैं कि मुसलमानों के ऊपर या फिर अक़लियतों के ऊपर वहाँ पे जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, और बिलख़सूस कश्मीर के ऊपर जो जुल्म किया जा रहा है, कई महीने हो गए हैं कि वहाँ पे कर्फ्यू का आलम है। तो अपने कश्मीरी भाइयों के लिए आप क्या कहना चाहते हैं। जी अवैस भाई, मैं आपके ज़रिए ये कश्मीरी भाइयों तक भी ये मैसेज पैगाम पहुंचाना चाहता हूँ। इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से कश्मीर आज़ाद होगा और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। और जो मैं आपको एक चीज़ और इसमें बताना चाहता हूँ, मैं जब इंडिया गया हूँ तो वहाँ पे मैंने ये थोड़ा सा ऐड कर लें इसमें, मैंने वहाँ पे जब विज़िट किया है, लोगों से मिला हूँ, मुसलमानों से भी, हिंदुओं से भी, सिखों से भी, जो जो वहाँ पे कम्युनिटी है, सब से मेरी मुलाकात हुई है। और जो चीज़ हमारे पाकिस्तान में जो आज़ादी मैसर है, जो लोगों को, हर अक़लियत को जो मैसर है, उनको पूरी आज़ादी है। अल्लाह के फ़ज़ल से वो अपनी इबादतें हर जगह पे आज़ादाना तरीके से कर सकते हैं, लेकिन इंडिया में मुसलमानों को कोई आज़ादी नहीं है। आप कश्मीर देख लें, हम बार बार अक़वाम मुत्तहिदा में भी सवाल उठाते हैं, आगे पीछे भी उठाते हैं। अल्लाह के फ़ज़ल से हमें इतना यकीन है कि इंशाअल्लाह कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। सर, इस मामले के ऊपर बार बार हम इस इशू को रेज़ कर रहे हैं अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर भी, लेकिन अभी तक इसका कोई हल नहीं निकला। तो आप अक़वाम मुत्तहिदा को अभी कोई पैगाम देना चाहते हो कश्मीर के हवाले से। जी अल्हम्दुलिल्लाह वैस भाई, हमारे लीडर ने भी माशाल्लाह अक़वाम मुत्तहिदा के ज़रिए दुनिया तक पैगाम पहुँचाया है। इंशाअल्लाह
امید پہ کہتے ہیں نا پنجابی دنیا قائم ہے. اللہ کے فضل سے مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ عن قریب کشمیر جو ہے وہ آزاد ہوگا اور پاکستان کا حصہ بنے گا انشاءاللہ انشاءاللہ. سر قائد اعظم محمد علی جناح نے انتھک محنت کی, ان دن رات انہوں نے لگا کر اس پاکستان کو ہمیں لے کر دیا. ہم جتنا بھی ان کا احسان مند ہو جائیں ہم ان کا احسان نہیں دے سکتے جتنی انہوں نے ہمارے اوپر ان کی مہربانی ہے. تو قائد اعظم محمد علی جناح نے جو پاکستان جس مشن کے لیے ہمیں لے کر دیا تھا, کیا آج ہم ویسے ہی قائد کے بتائے ہوئے راستے کے اوپر چل رہے ہیں؟ جی اویس بھائی, میں آپ کو سچی بات بتاؤں گا کیونکہ آج آزادی کا دن ہے. ویسے بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے ایز اے مسلمان. ہم جو خواب قائد اعظم نے, علامہ اقبال نے دیکھا تھا, جیسا وہ پاکستان دیکھنا چاہتے تھے, آج مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ کرپٹ سیاستدانوں نے, جو بھی کرپٹ ہیں, میں کرپٹ کو کرپٹ کہوں گا, جو صحیح ہے وہ صحیح ہے الحمدللہ, وہ اپنی کوشش جاری رکھیں. اور آج جو جن لوگوں نے یہ پاکستان کو کرپشن کر کے بالکل کھوکھلا کر دیا ہے, ان کا ویژن نہیں رکھا قائد اعظم کا جیسے وہ چاہتے تھے, جیسے علامہ اقبال چاہتے تھے, بالکل ہی ان لوگوں نے, جو کرپٹ لوگ ہیں, میں پھر سختی سے آپ کو یاد کراتا ہوں, جو کرپٹ لوگ ہیں یہ ان کو بالکل پاکستان سے مطلب اس سیاست سے خارج کر دینا چاہیے. اچھے لوگ آگے آئیں, خاندانی لوگ آئیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک کی حفاظت کریں, اس کو لوٹیں نہ, اس کو کھوکھلا نہ کریں. یہ جتنا مرضی کھاتے جائیں, یہ الحمدللہ لا الہ پہ قائم ہوا ہے اور میرے اللہ نے اور میرے نبی نے اس کی حفاظت کرنی ہے اور وہ ہوگی. یہ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے, لیکن ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہمیں اس کو علامہ اقبال کے نظریے کی طرف لانا چاہیے, قائد اعظم کے نظریے کی طرف لانا چاہیے. میں اپنے سب بھائیوں سے, سب پاکستانیوں سے اپیل کروں گا کہ ان لوگوں سے خدا را ان لوگوں سے چھٹکارا حاصل کریں اور موقع دیں ان لوگوں کو جو محب وطن ہیں, جو اپنے وطن کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں, قائد اعظم جیسا بنانا چاہتے ہیں, ان کو آگے لائیں. میں خان صاحب سے اپیل کروں گا, خان صاحب آپ سے میری ہمبر ریکویسٹ ہے کہ آپ نے جو مشن شروع کیا ہے, جو اصولوں کی سیاست آپ نے شروع کی ہے, موروثی سیاست جو ہے, خاندانی سیاست, اس کو ختم کر رہے ہیں. اللہ پاک اس میں آپ کو کامیاب بنائے. اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ یہ آپ اپنی پارٹی سے بھی کرپٹ لوگ نکالیں گے, اچھے لوگ جو ورکر ہیں ان کو آگے لے کے آئیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے ایک اور ریکویسٹ کروں گا, آپ کے ذریعے میں اپنے نوجوان بھائیوں تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ خدا را آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارے بڑوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں, آپ سب کے بڑوں نے, میرے بڑوں نے, سب نے کتنی قربانیاں دی ہیں اس ملک کے لیے. خدا را اس ملک کو بچائیں. آپ آئیں گے, آپ نکلیں گے تو یہ ملک بچے گا اللہ کے حکم سے. ان کرپٹ سیاستدانوں سے خدا را سوچ سمجھ کے اپنے بھائیوں کو, اپنے بڑوں کو, اپنے لوگوں کو, سب کو یہ بتائیں کہ جو بندہ صحیح ہے اس کو ووٹ کاسٹ کریں. ووٹ ایک امانت ہے, تو غلط بندے کو جب آپ ووٹ دیں گے تو وہ پھر کرپشن کرے گا. وہ جب پیسے لے کے ٹکٹ لے گا اس کو وہ ضروری کرپشن کرے گا. تو خدا را اس کو جو ہے نا اس کی طرف توجہ دیں اور محنت کریں ڈٹ کے. انشاءاللہ آپ کو آپ کے خوابوں کے مطابق یہ پاکستان نظر آئے گا, ملے گا. جی بہت شکریہ. جی ناظرین, یہ ہیں چودھری افضل ہمایوں گجر صاحب, وہ آپ سے گفتگو کر رہے تھے. ناظرین, یہاں پہ میں نوجوانوں سے مخاطب ہوں گا کہ اس ملک کو آگے لے کے چلنا ہے تو نوجوانوں کو اپنا اپنا حصہ ڈالنا ہوگا. نوجوان, آج کے نوجوان سے میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ تعلیم کی طرف توجہ دیں اور اس کے بعد ایمانداری کے ساتھ پاکستان کی ترقی میں اپنا اپنا حصہ ڈالیں, کیونکہ آج وہ وقت ہے کہ آج ہمیں سٹینڈ لینا چاہیے پاکستان کی خاطر. آج ہمیں اس پاکستان کے لیے ہمیں سٹینڈ لینا ہے جس کا خواب علامہ محمد اقبال اور قائد اعظم نے جس مقصد کے لیے ہمیں یہ ملک لے کر دیا تھا. اور آج کے اس دن کے اوپر میں پوری دنیا کو یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر نہ صرف مسلمان بلکہ اقلیتوں کو بھی مکمل آزادی حاصل ہے. وہ اپنی مذہبی رسومات مکمل آزادی کے ساتھ ادا کر رہے ہیں پاکستان کے اندر. اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کو میں یہ میسیج دینا چاہتا ہوں, نریندر مودی کو, کہ مودی صاحب اب وقت آ چکا ہے کہ آپ کو ہوش کے ناخن لینے ہوں گے اور مسلمانوں کے اوپر مظالم ڈھانا وہاں پر بند کریں. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری محمد اویس کو نیو ٹائمز پاکستان کی سکرین سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.